बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप अच्छी तरह जानते हैं कि आज 2 अप्रैल है और दिन है बुध का, और आप ये भी जानते हैं कि खुशियों का सूरज वो गुरूब हो चला है। ईद उल फितर ज़ाहिर है पहले रमज़ान रवाना हुआ, उसके बाद जो है ना वो ईद उल फितर आपने इंजॉय की। अल्लाह से यही दुआ है कि आपने अच्छी जो है ना वो ईद उल फितर गुजारी हो, अपनों के साथ गुजारी हो। बहरहाल जो मुल्की हालात हैं, तो मुल्की हालात में जो है ना वो तेज़ी आ गई है, चाहे वो बलूचिस्तान का लॉन्ग मार्च हो, चाहे वो इमरान खान की जेल हो या सियासी सूरत हाल हो, उसमें काफ़ी जो है वो तेज़ी दिखाई दे रही है। मसलन आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि जो सदर हैं आसिफ अली ज़रदारी, उनकी बताया जा रहा है कि सूरत हाल तशवीशनाक है या ख़राब है या बीमार है। बहरहाल वो सारी ज़ुबान चाखरन कि सूर मोयाई टांडे उजाड़ के, यानी टांडे और गन्ना उसने सारा उजाड़ दिया था, उसके बाद जो है ना वो मरद था। मेरा ख्याल है कि मेरी ज़िंदगी का ये पहला तजर्बा है कि जब ये सोशल मीडिया पे ख़बर आई तो जो तबसरे हुए, तो मैंने अपनी ज़िंदगी में यकीन करें कि ये तबसरे न देखे न सुने कि एक बंदा जो है ना वो बीमार है, उसको हस्पताल जो है ना वो दाखिल कराया गया है और उस पर जो लोग तबसरे कर रहे हैं। जो सबसे खूबसूरत तबसरा मेरी नज़र से गुज़रा वो ये तबसरा ये था कि जी हम क्या कह सकते हैं, अल्लाह पाक अपनी मर्ज़ी करें। तो ये बहुत बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अपनी उम्र जो है वो लोगों को ठगने में, वो करप्शन करने में, वो हराम इकट्ठा करने में और लोगों की तकदीरों के साथ खेलने में जो है ना वो बसर करते हैं कि जी इतनी दौलत इकट्ठी कर ली जाए कि फिर ईद की नमाज में पता ही न चले कि कौन सा हाथ कहाँ पे रखना है, या 23 मार्च वाले दिन जो है वो आप तकरीर न कर सकें। और हैरानगी इस बात की होती है कि जिन लोगों का ये सुप्रीम कमांडर है और इसके बारे में कहा गया, अभी हाल ही में एक बड़ी शख्सियत ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से कहा कि ये इमरान खान से बेहतर है। बहरहाल वो लोग बेहतर समझते होंगे कि हमारा जो सुप्रीम कमांडर है वो इस तरह का हो और उसकी हालत ये हो कि ना वो बोल सके, ना वो चल सके, ना वो ईद की नमाज अदा कर सके, और जब वो हस्पताल में दाखिल हो तो लोग ऐसी ऐसी दुआएं करें। अब इनको दुआएं कहेंगे या बद दुआएं कहेंगे ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि मैंने ज़िंदगी में नहीं देखा कि लोगों ने इस तरह जो है ना वो किसी की बीमारी पर तबसरे जो है वो किए हों। कोई कह रहा है कि जल्दी जुल्फ़कार अली भुट्टो से इसकी मुलाकात होगी, कोई कह रहा है कि अल्लाह करे जल्द इसकी जो है ना वो मुलाकात अपनी बीवी के साथ हो जाए, कोई कह रहा है कि मीर मुर्तज़ा भुट्टो के साथ जो है ना वो इसकी मुलाकात हो जाए। तो बहरहाल ये लम्हा फ़िक्रिया है। जो भी लोग हैं मेरे समेत, जो भी लोग हैं कि जो है ना वो इस तरह की ज़िंदगी गुजारें, सारी ज़िंदगी सियासी जोड़ तोड़ में और जो है ना वो इक़्तिदार के चक्कर में कि फिर नौबत यहाँ तक आ जाए। बहरहाल मैंने आपको बता दिया है कि हमारी कहावत ये है कि सूर मोयाई टांडे उजाड़ के। तो अभी आप इतने ऑप्टिमिस्टिक ना हो, अभी आप इतनी ज़्यादा उम्मीदें न बांधें, क्योंकि मेरा ख्याल है जो थोड़े ज्यादा टांडे रानन जो इसने उजाड़ने हैं। वैसे भी मौसूफ अपनी ज़िंदगी का मकसद बता चुके हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी में अपने बेटे को वज़ीर आज़म देखना चाहता हूँ। पाकिस्तान जाने, पाकिस्तान के लोग जाने, सिंध जाने, सिंध के हारी जाने, इस बातों से उनको कोई लेना देना नहीं है। उनका लेना देना ये है कि जिस तरह मैं बीवी के सर पे खड़पैंच बन गया पाकिस्तान का, इसी तरह मेरा बेटा वज़ीर आज़म बन जाए। बहरहाल ये तो ज़रदारी साहब के बारे में था कि वो अस्पताल में दाखिल हैं। उसके बाद ट्रंप का जो राइट मैन है, जिसको आजकल अमेरिका में
जूनियर जो है ना वो ट्रम्प कहा जा रहा है या छोटा ट्रम्प कहते हैं। और वो आप जानते हैं कि वो वन एंड ओनली वो इलोन मस्क हैं। पहली दफ़ा जब से ट्रम्प इंतज़ामिया आई है तो इलोन मस्क ने जो है वो ट्वीट किया है, और इलोन मस्क ने फ्रांस के एक अपोजिशन लीडर का हवाला दिया है। इसके अलावा ब्राज़ील के एक जो है ना वो लीडर का हवाला दिया है। फिर सबसे अहम ये कि उन्होंने ट्रम्प का अपना हवाला दिया है कि ट्रम्प के साथ क्या कुछ किया गया, डीप स्टेट ने क्या किया, ट्रम्प पर किस तरह मुकदमात बने, और फिर इन सारी चीज़ों को उन्होंने को रिलेट किया है इमरान खान के साथ, कि इमरान खान के साथ भी वही हो रहा है। एलोन मस्क कहते हैं कि जब आप जमहूरी तरीके से इन लोगों का मुकाबला नहीं कर पाते, जब आप लोग जमहूरी तरीके से इन लोगों को नहीं हरा पाते, तो फिर आप दो नंबरियाँ करते हैं, फिर आप दो नंबर तरीके से इनको इलेक्शन से बाहर करने की कोशिश करते हैं। और वही हुआ। अब जानते हैं इमरान खान के साथ क्या हो रहा है। इमरान खान के साथ यही हो रहा है। इमरान खान के साथ जो है ना, इमरान खान सियासी विक्टिमाइजेशन का शिकार है। इमरान खान को इलेक्शन से पहले वो हुमायूं दिलावर के ज़रिए जल्दी जल्दी जो है ना नाअहल किया गया कि पार्टी का मोरल गिर जाए और कारकुनों का मोरल गिर जाए, लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि न सिर्फ इमरान खान बल्कि इमरान खान की पार्टी ने जो है ना वो झाड़ू फेर दिया। तो ये काफ़ी जो है ना जो बढ़ता दबाव है उसकी तरफ इशारा है। और मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया कि उस दबाव को डिफ्यूज़ करने के लिए बैरून मुल्क जो है ना पाकिस्तानियों को वो बुलाया जा रहा है और उनसे बातचीत की जा रही है। अब फिर सुना है कि एक बहुत बड़ा जहाज़ तैयार है और वो अनकरीब पाकिस्तान लैंड करने वाला है, जिसमें अमरीकी पाकिस्तानी हैं। मैं आपसे पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि जन्नत से इनकारी हो सकती है, अपने वालिदैन को इनकार हो सकता है, लेकिन अगर आप कहें कि कोई अमेरिका को इनकार करेगा, और मैंने ये बात भी आपको हमेशा से बताई कि अगर अमेरिका को किसी ने इनकार किया है तो वो इनकार जो है वो किया है सियासतदानों ने। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने 78 सालों में कभी भी अमेरिका को इनकार नहीं किया। तो वहाँ से मुसलसल जो है वो दबाव आ रहा है कि आप जो है ना वो डेमोक्रेसी या जमहूरियत को बहाल करें। जो विल्सन का जो है ना बिल भी आपके सामने होगा। और अब जो जैक जो है ना बर्गमैन है, ये लेफ्टिनेंट जनरल हैं, आप जानते होंगे। जैक बर्गमैन जो है वो पाकिस्तान आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि वो पीटीआई के लोगों के साथ मिलेंगे, वो इमरान खान से मुलाकात करने की कोशिश करेंगे और वो बहुत ज़्यादा लोगों से मुलाकात करने की कोशिश करेंगे ताकि ज़मीनी हक़ाइक़ जाकर अमरीकी हुकूमत के सामने रखे जाए। एक और तशवीशनाक खबर है और वो खबर ये है कि ईरान के गिर्द जो है ना वो घेरा तंग हो रहा है। यानी अब इसका क्या मतलब है, यानी यहाँ तक कहा जा रहा है कि कतर में गैर मामूली सरगर्मियाँ हैं। कतर में असला भी बहुत ज़्यादा पहुँचाया गया है। मैंने आपको पहले एक वीलॉग में बताया था कि अब जो आखिरी रुकावट समझी जा रही है ना वो ईरान है। यानी इसमें दो मकासद हैं, ये भी मैंने आपको बताया था कि या तो ईरान पे हमला करके उसे मलबे का ढेर बना दिया जाए, खुदा न खास्ता, पहली बात। और दूसरी बात ये कि कम अज़ कम ईरान में जो है ना वो रजीम चेंज कर दिया जाए। आपको अच्छी तरह याद होगा अप्रैल फिर आ गया। अप्रैल में इमरान खान का रजीम चेंज किया गया था जो बाइडन के ज़रिए। तो अब जो है कोशिश है कि ईरान में जो है वो रजीम चेंज ऑपरेशन किया जाए और ईरान का जो निज़ाम है शूरा का, और आप जानते हैं कि उलमा आयतुल्ला सो एंड सो, तो उसको चेंज किया जाए। तो बहरहाल ये चारों तरफ से जो है वो दबाव वो बढ़ रहा है पाकिस्तान पे, पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पे। और अब ये भी कहा जा रहा है कि अफ़गानिस्तान के साथ क्योंकि अमेरिका डायरेक्ट हो गया है, वो हमारे जो है ना एक कार्ड हमारे हाथ से निकल गया है, तो अब शायद ईरान वाला कार्ड इस्तेमाल हो कि आप ईरान के ख़िलाफ़ हमारे इत्तेहादी बने, हमें अड्डे दें। ये बहरहाल आने वाला वक्त बताएगा। यानी मुख्तसर बात यह है कि दबाव बढ़ रहा है। उससे अगली बात अगर हम पीटीआई के करें
تو پی ٹی آئی جو ہے نا وہ اس وقت آپ یقین کریں کہ کوفیوں میں اور شامیوں میں یہ گھری ہوئی ہے بار بار، یعنی سارے تقریباً بڑے جو تبصرہ نگار ہیں وہ جو سسٹم کے خلاف بولتے ہیں، ان کا ایک ہی مدعا رہا ہے، اور ان کا مدعا یہ رہا ہے کہ آپ عمران خان کی جو ہے نا وہ رہائی کو فوکس کریں، آپ عمران خان کے حالات کو فوکس کریں۔ لیکن یہاں کس بات پہ فوکس ہے؟ اس بات پہ فوکس ہے کہ فلاں صدر بن گئے، فلاں جنرل سیکرٹری بن گئے۔ مثلا میں آپ کو مثال دوں گا کہ عمران خان سے ملاقات کی اجازت دی گئی آدم سواتی کو۔ آدم سواتی نے باہر آ کر کیا ارشاد فرمایا؟ انہوں نے کہا کہ جو بابر سواتی ہیں وہ کرپٹ ہیں۔ بابر سواتی کون ہیں؟ آپ جانتے ہوں گے، وہ سپیکر ہیں کے پی کے اسمبلی کے، اور ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور کو کسی نے ریپلیس کیا یا ایسی نوبت آئی تو وہ بابر سواتی ہوں گے۔ تو بابر سواتی کو پہلے ہی ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش شروع کر دی گئی ہے، کیونکہ آدم سواتی جو ہے وہ علی امین گنڈاپور کے بہت قریب ہیں، وہیں پہ رہتے ہیں گنڈاپور کے ساتھ، اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ لائن پکڑ رہے ہیں علی امین گنڈاپور کی۔ بہرحال ان کو کوئی فکر نہیں ہے۔ میں تقریباً ہر ویلاگ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مجھے تو بعض دفعہ ایسا لگتا ہے، یقین کریں کہ یہ جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، یہ جو نام نہاد لیڈر ہیں، یہ عمران خان کے اندر ہونے پر خوش ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان تو پھر آپ کو پتہ ہے ون مین آرمی ہے۔ اگر عمران خان جیل سے باہر آتے ہیں تو ان کو کس نے پوچھنا ہے؟ Who is علی امین گنڈاپور? Who is آدم سواتی? اینڈ who is سلیمان اکرم راجہ؟ who is بیرسٹر گور؟ یہ سوال پوچھا جائے گا ان سے کہ آپ ہوتے کون ہیں، آپ کون ہیں، آپ نے کیا کی ہے؟ تو یہ مکمل طور پہ کوفیوں میں اور شامیوں میں اس وقت عمران خان کی جو پی ٹی آئی ہے وہ گھری ہوئی ہے۔ کبھی وہ جنید اکبر کے خلاف جو ہے نا وہ چغلیاں لگاتے ہیں، کبھی جو ہے نا وہ کس کے خلاف چغلیاں لگاتے ہیں، اور اس چکر میں اپنے پارٹی کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں فلاں کرپٹ ہے، فلاں کرپٹ ہے اور فلاں کرپٹ ہے، کیونکہ ان کا نشانہ سیدھا نہیں ہے۔ ان کا نشانہ ہونا چاہیے جو نون لیگ کی بیڈ گورننس ہے، اس کے علاوہ جو پیپلز پارٹی نے اندھیر مچا رکھا ہے سندھ میں، پھر پیپلز پارٹی نے جس طرح سندھ کے ہاریوں کا پانی بیچا، یہ سارا کچھ ان کا فوکس ہونا چاہیے اور اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے۔ لیکن اس کے بجائے وہ آپس میں جو ہے وہ کوئی کوفیوں کا کردار ادا کر رہے ہیں، بالکل جو ہے وہ چپ کر کے عمران خان کے نام پہ جو ہے نا وہ ووٹ لے کر اور وہ اور چکروں میں ہیں۔ یعنی وہاں پہ بھی کوفیوں نے جو ہے نا جنہوں نے امام کو خط لکھے وہ بڑے باعزت قرار پائے تھے کہ انہوں نے بڑی ہمت کی ہے، اور بعد میں انہوں نے کیا کیا تاریخ جو ہے نا وہ شاہد ہے۔ پھر اس وقت کے شامی ان کا کام تھا صرف سازشیں، صرف ڈس انفارمیشن، فیک نیوز کہ اب یہ ہو گیا ہے اور اب یہ ہو گیا ہے، فلاں ذمہ دار نہیں ہے اس واقعے کا، فلاں ذمہ دار نہیں ہے۔ بالکل آئیڈیل سچویشن ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے پی ٹی آئی کی، کہ وہ کوفیوں میں اور شامیوں میں اس وقت گھری ہوئی ہے، اور جو اقتدار کی جو رسکشی ہے کے پی کے میں کسی بھی صورت میں وہ جو ہے وہ جاری ہے کہ جی علی امین گنڈاپور، وہ فیصل امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ عمران خان کی اگر رہائی ہوگی تو وہ علی امین گنڈاپور کے ذریعے ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی۔ اس بات پہ وہ چوڑے ہوئے پھرتے ہیں، یعنی جو علی امین گنڈاپور کے بھائی ہیں۔ تو بہرحال مجموعی طور پہ جو پی ٹی آئی کا فوکس ہے وہ اقتدار ہے، پی ٹی آئی کا فوکس ہے وہ ٹی وی چینلز ہیں، پی ٹی آئی کا فوکس ہے وہ اپنی تنخواہیں ہیں کہ جی وہ اپنی تنخواہیں ان کو ٹائم پہ ملیں، انہیں سہولتیں ٹائم پہ ملیں، اور ہر بندہ وہ دوسرے کے خلاف وہ برسر پیکار ہے۔ ان کو برسر پیکار کس کے خلاف ہونا چاہیے تھا وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن یہ آپس میں لگے ہوئے ہیں
کہ جی یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ پوری پی ٹی آئی ٹھیک نہیں ہے عمران خان کے بعد، کیونکہ جو انہوں نے نیم دلانہ کوششیں کی ہیں خان صاحب کو باہر نکالنے کے لیے یا خان صاحب کی آزادی کے لیے، وہ ہم سب کے جو ہے وہ سامنے ہیں. تو بہرحال یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے یہ پی ٹی آئی والے انجوائے کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے جو لیڈرز ہیں اور پی ٹی آئی کے جو ہے وہ رہنما بنے پھرتے ہیں. اس کے علاوہ یعنی وہ نورین نیادی کا ایک بیان وائرل ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان سے 9 مئی کی جو ہے وہ معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. تو انہوں نے سمپل سا فارمولہ دیا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج لے آئیں، اس میں ہمیں یا عمران خان کو آپ گلٹی ثابت کر دیں، اور عمران خان ایک دفعہ نہیں وہ 10 دفعہ معافی مانگ لیں گے کہ ہم سے زیادتی ہوئی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، پی ٹی آئی کو توڑنے کا ایک منصوبہ تھا، اور یہی منصوبے بناتے بناتے ملک کی جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. بلکہ یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی نے فرمایا ہے کہ ہمیں شہادتیں چھپانی پڑ رہی ہیں، کتنے زیادہ جو نوجوان ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں. تو بہرحال یہ عمران خان کی تو پالیسی نہیں ہے، پی ٹی آئی کی تو پالیسی نہیں ہے. یہ جو وی لاگرز ہیں ان کا قصور تو نہیں ہے، وی لاگرز تو اس کو رپورٹ کرتے ہیں. یہ آپ کی اپنی پالیسیاں ہیں جو رنگ لا رہی ہیں، کیونکہ توجہ آپ کی جو ہے وہ کسی اور طرف ہے. بہرحال اس پہ انشاءاللہ مزید بات کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ اب آپ سے بات جو ہے وہ اپنے اسٹوڈیو میں راول پنڈی سے ہوگی. آج جو ہے وہ گاؤں میں آخری دن تھا، انشاءاللہ تعالی اب آپ سے ملاقات پنڈی میں ہوگی. یہاں پہ جس طرح میں نے بتایا نیٹ کے مسائل ہیں اور بہت زیادہ مسائل ہیں یہاں پہ ملنا جلنا، جس کی وجہ سے آپ لوگوں سے جو ہے وہ مسلسل رابطہ نہیں ہو سکا. لیکن انشاءاللہ کل سے یہ سارا کچھ بحال ہو جائے گا. ایک بار پھر میں آپ لوگوں کو عید مبارک کہوں گا، اور جس طرح آپ کو بتایا کہ سورج اب ڈھل رہا ہے خوشیوں کا، لیکن اللہ پاک سے دعا ہے کہ بے شک عید کا سورج جو ہے وہ ڈھل جائے، لیکن پاکستان پر جو ہے وہ امید کا، پاکستان پر جو ہے خوشیوں کا، پاکستان پر جو ہے خوشحالی کا سورج جو ہے وہ طلوع ہو جائے. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.